आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक से आल कश्मीर न्यूज़ पेपर सोसाइटी के सदर अमजद चौधरी की क़ियादत में ज़ाब्ता अखलाक कमेटी के मेंबरान की मुलाकात। वज़ीर आज़म को अखबारी सनद के दरपेश मसाइल से आगाह किया गया। आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक से आल कश्मीर न्यूज़ पेपर सोसाइटी के सदर अमजद चौधरी की क़ियादत में ज़ाब्ता अखलाक कमेटी के मेंबरान ने मुलाकात की। वफ़द में जनरल सेक्रेटरी KNS ज़ेर जगवाद, साबिक़ सदर सेंट्रल प्रेस क्लब सैयद आफाक शाह और सीनियर सहाफ़ी सरदार जुल्फ़कार शामिल थे। इस मौके पर प्रिंसिपल सेक्रेटरी ज़फ़र महमूद खान ने भी शिरकत की। वफ़द ने वज़ीर आज़म को अखबारी सनद के दरपेश मसाइल से आगाह किया और कहा कि बढ़ती हुई महंगाई की वजह से अखबारी सनद ज़बूहाली का शिकार है। वफ़द ने वज़ीर आज़म को इश्तिहारात की मद में अखबारात के बकायाजात 30 जून से कबल अदा करने की दरख्वास्त की और कहा कि डेवलपमेंट की मद में इश्तिहारात के बकायाजात की अदायगी के अहकाम सादर फरमाए जाएँ। वज़ीर आज़म ने वफ़द को जुमला मसाइल हल करने का यकीन दिलाया और कहा कि वज़ीर इत्तलात के साथ मिलकर इन मसाइल को हल किया जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि अखबारात के बकायाजात जल्द अज जल्द अदा किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि रियासती अखबारात के तमाम मसाइल तरजीह बुनियादों पर हल करेंगे। तरक्याती इश्तिहारात के बकायाजात की अदायगी को यकीनी बनाया जाएगा। वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान इंजीनियर अमीर मुकाम 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर मुजफ्फराबाद पहुँच गए। आला हकाम की जानिब से परतवाक इस्तकबाल किया गया। वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान व सफीरान इंजीनियर अमीर मुकाम 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर आज़ाद कश्मीर के दारुल-हुकूमत मुजफ्फराबाद पहुँच गए। मुजफ्फराबाद पहुँचने पर सेक्रेटरी मालियात लेफ्टिनेंट रिटायर्ड इस्लाम ज़ेब, सेक्रेटरी PND आमिर लतीफ़ अवान, कमिश्नर मुजफ्फराबाद अदनान खुर्शीद, DIG पुलिस इरफान मसूद कशफी समेत आला हुक्काम ने इनका इस्तकबाल किया। इस मौके पर वफाकी सेक्रेटरी बराए वज़ारत उमूर कश्मीर जवाद रफ़ीक भी इनके हमरा थे। वज़ीर उमूर कश्मीर को PSDP के मनसूबाजात और फंड्स के हवाले से महकमा मनसूबाबंदी तरक्याब की जानिब से ब्रीफिंग दी जाएगी। वज़ीर उमूर कश्मीर अपने दौरे के दूसरे रोज़ कल नीलम वैली रवाना होंगे। कैरन के मुकाम पर वज़ीर उमूर कश्मीर ज़िले इंतज़ामिया से तरक्याती कामों के हवाले से ब्रीफिंग लेंगे। वज़ीर उमूर कश्मीर ख्वाजा शहरी के मुकाम पर मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के सदर शाह गुलाम कादर की जानिब से अपने एजाज़ में दिए गए शाही में भी शिरकत करेंगे। मुजफ्फराबाद में लोड शेडिंग का दौरानिया तवील, बिजली बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। अवाम परेशान, 24 घंटों में 12 घंटे बिजली गायब रहने लगी। शहरियों का वज़ीर आज़म से नोटिस लेने का मुतालिबा। आज़ाद कश्मीर भर में सस्ती बिजली के नोटिफिकेशन के बाद मुख्तलिफ शहरों में लोड शेडिंग का सिलसिला बढ़ा दिया गया। मुजफ्फराबाद में लोड शेडिंग का दौरानिया तवील कर दिया गया। बिजली बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। अवाम परेशान, शहर भर में लोड शेडिंग का दौरानिया हर 2 घंटे बाद 1 घंटा लोड शेडिंग की जाती है। मुज़फ़्फ़राती इलाकों में 24 घंटों में 12 घंटे बिजली गायब रहती है। शदीद गर्मी में फोर्स लोड शेडिंग के बायस मामूलात ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर हो चुके हैं। बिजली की बंदिश से बच्चों, बूढ़ों और मरीजों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। शहरों का कहना है कि जैसे ही सस्ती बिजली का नोटिफिकेशन जारी किया गया था, उसके फौरन बाद ही लोड शेडिंग में भी इजाफा कर दिया गया है। हुकूमत को चाहिए कि वो इस हवाले से फौरी तौर पर नोटिस ले। मुजफ्फराबाद साथरा के मुकाम पर थड़ा माफिया का कब्जा, जगह जगह ठेले लगा दिए गए। इंतजामिया खामोश, कोई पूछने वाला नहीं। आज़ाद कश्मीर के दारुल-हुकूमत मुजफ्फराबाद में थड़ा माफिया बेलगाम, जगह जगह पर रेडी बानों का राज। साथरा मोड़ पर PWD की जानिब से अड्डे का काम जारी है, तो दूसरी जानिब रेडी बानों ने वहाँ पर भी रेडियां और थड़े लगाना शुरू कर दिए हैं। कब्जा माफिया अपनी अपनी जगह पर पहले से ही रेडियां लगाकर सब्जी बेचना शुरू कर देती है, कोई पूछने वाला नहीं। शहरों का कहना है कि जहाँ कहीं इन कब्जा माफिया को नई जगह मिलती है तो ये वहीं पर अपने ठिये लगा लेते हैं। शहरों ने इंतजामिया से मुतालबा किया है कि एक ही जगह पर तमाम रेडी बानों और थड़ा वालों को एक जगह दी जाए जहां पर वो अपना कारोबार कर सके। सड़क के बीच में थड़ा लगाकर एशिया फरोख्त करने से कई मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। 5 माह कबल गांव के कुछ लोगों ने मिलकर मुझ पर हमला किया, जिसमें मेरी एक टांग भी फ्रैक्चर हुई। जिरगा के बाद भी मुझे एक बार फिर से जान से मारने की धमकियां दी जा रही हैं। IG पुलिस मुझे इंसाफ फराहम करे। बटंगी के रिहायशी मोहम्मद एजाज की दोमेल न्यूज़ से गुफ्तगू। मेरा नाम एजाज है, तो मेरे तो पीछे सतपुर बटंगी में हूँ। तो आज से कबल तकरीबन 4-5 महीने पहले की बात है कि कुछ मेरे गाँव के लोग हैं जिन्होंने इस तरह, एक लड़की थी उसका इल्ज़ाम लगा के मुझ पे, तो उन्होंने मुझ पे अटैक किए, जिसकी वजह से मार पीट की है। उसके बाद मेरी टांग तोड़ी उन्होंने। तो उसके बाद भी अभी मैं जहाँ कहीं भी जाता हूँ या काम करता हूँ, तो इस्लामाबाद में मैं काम करता हूँ टाइल मार्बल का। तो अभी मैं जहाँ कहीं जाता हूँ, यहाँ मुजफ्फराबाद आता हूँ या अपनी घर वाली साइड किसी साइड पे जाता हूँ, तो वो जो बंदे हैं उनके बंदे ही हैं, क्योंकि मेरी दुश्मनी गांव में उन्हीं के साथ है, मेरी और किसी के साथ नहीं है। तो एक जो है वो हमारे गाँव का मेम्बर है, उसके 3 बेटे हैं। एक का मलक मोहम्मद नज़ीर नाम है, तो दूसरे का नाम मलक मोहम्मद इसराइल, और जो तीसरा है उसका नाम है मलक मोहम्मद नसीर। तो दूसरा जो है उसके वालिद का नाम है अब्दुल्ला नाम है, उसका एक बेटे का नाम है मोहम्मद रफ़ीक,
ایک کا نام ہے یوسف، تو جو اس کا تیسرا اس کا نام ہے یونس نام ہے اس کا، وہ بھی اسلام آباد میں کام کرتی ہیں، یہی ٹائل ماربل کا۔ تو ابھی میں خود جہاں کہیں بھی جاتا ہوں یا گھر کی طرف جاتا ہوں یا اپنے کام پہ جہاں بھی میں کہیں جاتا ہوں تو وہ میرا پیچھا، ان کے ہی بندے ہیں، میری دشمنی ان کے ساتھ ہے، وہ میرا پیچھا کرواتے ہیں، تو میری جان کچھ ٹائم خطرہ ہے۔ مطلب وہ کالے فیک نمبروں سے مجھے کالے کر کے دھمکیاں بھی دیتی ہیں کہ تجھے مار دیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے۔ تو اس کے بعد جو میرے دو بھائی ہیں، ایک چاچو ہے وہ ڈرائیونگ کرتا ہے، تو ہم نے بہت مطلب کی ہے ان کے ساتھ، لیکن وہ نہیں ہے، پورا گاؤں ہوا ایک ہوا ہے۔ تو اس طرح مطلب مجھے کل کچھ بھی ہو جاتا، اللہ نہ کرے اگر کچھ بھی، تو میں جن بندوں کا نام بتایا کل میرے ذمہ دار اس کی یہ ہوں گے۔ اچھا، آپ کا کیا مطالبہ ہے آزاد کشمیر پولیس؟ میرا یہی مطالبہ ہے کہ میرا فیصلہ کیا جائے ان سے، تو مجھے انصاف دیا جائے، بس میں اور کچھ بھی نہیں کہنا چاہتا۔ اگر کل نہ کرے، اللہ نہ کرے مجھے کچھ بھی ہو جاتا ہے یا ایسا کچھ، تو جو ہمارا متعلقہ گوڑی تھانہ ہے اس کے ذمہ دار وہ ہوں گے، اور جو جن بندوں کا میں نے آپ کو نام بتایا وہ ذمہ دار ہوں گے۔ بجلی کی قیمت میں غیر معمولی کمی، مظفر آباد میں 4 کروڑ کے ایئر کنڈیشنز فروخت، الیکٹرانک مصنوعات کا کاروبار چمک اٹھا، الیکٹرانکس کی اشیاء کی فروخت میں تیزی۔ بجلی کی قیمت میں غیر معمولی کمی، مظفر آباد میں 4 کروڑ ایئر کنڈیشن فروخت۔ 13 مئی کے بعد ایئر کنڈیشن کی طلب میں اضافے کے پیش نظر فیکٹریوں میں ڈبل شفٹ شروع، اہداف دگنا کر دی گئے، الیکٹرانکس مصنوعات کا کاروبار چمک اٹھا، جو گزشتہ کئی سالوں سے بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے باعث بحران کا شکار تھا۔ طلب اس طرح جاری رہی تو آزاد کشمیر میں کاروباری سرگرمیوں کو مزید فروغ ملے گا اور حکومت کی آمدن میں بھی معقول اضافہ ہوگا۔ آزاد کشمیر میں سستی بجلی کا نوٹیفکیشن جاری ہوتے ہی ایئر کنڈیشن سمیت بجلی سے چلنے والی دیگر اشیاء کی خریداری بھی بڑھ گئی۔ صرف مظفر آباد میں 13 مئی کے بعد 17 دنوں میں 4 کروڑ روپے سے زائد مالیت کے ایئر کنڈیشن فروخت ہوئے ہیں، جبکہ بجلی سے چلنے والی دیگر اشیاء کی فروخت بھی کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ فریج، ریفریجریٹر، واشنگ مشینوں سمیت دیگر الیکٹرانکس مصنوعات کی طلب میں بھی غیر معمولی اضافے کے باعث مینوفیکچررز نے فیکٹریز میں ڈبل شفٹ شروع کر دی ہے۔ پٹیکا اور کوڑی بازار میں ناقص آئس کریم کی فروخت، انتظامیہ کی کارروائی، بڑی تعداد میں غیر معیاری آئس کریم تلف کر دی گئی۔ سب ڈویژن پٹیکا اور کوڑی بازار میں ناقص کلفیوں کی فروخت، تحصیلدار پٹیکا نصیر آباد راجہ فرق قدوس کی کارروائی، بھاری مقدار میں کلفیاں ضبط کر کے تلف کر دی اور جرمانہ عائد کر دیا۔ انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کسی کو بھی ناقص اور زیر آلودہ اشیاء فروخت نہیں کرنے دی جائیں گی، اپنی حدود سے ناقص اشیاء کو ختم کریں گے۔ دکانداروں کو چاہیے کہ وہ غیر معیاری اشیاء فروخت نہ کریں۔ تحصیل انتظامیہ پٹیکا کے اس اقدام کو عوام علاقہ نے خوب سراہا۔ یاد رہے کہ بڑے عرصے سے کوڑی اور پٹیکا بازار میں ناقص اور زیر آلودہ لوکل تیار کردہ کلفیاں لا کر فروخت کی جاتی ہیں، جس پر تحصیلدار پٹیکا نے کارروائی کی۔ عوامی حلقوں کی جانب سے اس کارروائی کو سراہتے ہوئے عوام کا کہنا تھا کہ دیگر گراں فروشوں کے خلاف بھی کارروائی کی جائے۔ عباس انسٹیٹیوٹ امور نے مریضوں کی سہولت کے لیے عملی اقدامات کا آغاز کر دیا۔ 3 ماہ کے اندر انقلابی تبدیلیاں، او پی ڈی کو نئی عمارت میں منتقل کر دیا گیا۔ دیکھیے یہ رپورٹ۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ایمز ممتاز احمد، جوائنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر سردار معروف نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کئی برسوں سے ناقابل استعمال قرار دی گئی عمارت سے او پی ڈی نئی عمارت میں منتقل کر دی گئی ہے۔ ادارے کی انتظامیہ نے اپنے استعمال کے دفاتر او پی ڈی کے لیے فراہم کر کے عوامی خدمت کے جذبے کی مثال قائم کی ہے۔ نیس پاک اور ڈی ڈی او سمیت متعلقہ اداروں کی جانب سے مخدوش عمارت کو ناقابل استعمال قرار دی گئی۔ عمارت او پی ڈی کے لیے کئی برسوں سے زیر استعمال تھی۔ نئی عمارت میں ایڈمن بلاک کے 22 دفاتر موجود تھے۔ مریضوں کی آسانی کے لیے کمپیوٹرائز پرچیوں کی اجرائیگی کا عمل بھی شروع ہو چکا ہے۔ 10 رجسٹریشن پوائنٹ قائم کر دیے گئے ہیں۔ ہم کسی اور جگہ پہ شفٹ ہو جائیں اور یہ جگہ ہم سیکریفائز کریں پیشنٹس کے لیے اور کلینکل سائٹ کے ڈاکٹرز کے لیے، تاکہ ایک سیف جگہ پہ وہ آ جائیں۔ تو آپ نے ابھی وزٹ کے دوران دیکھا کہ اب جو ہے نا بہت اچھی اسٹیٹ آف دی آرٹ بلڈنگ میں او پی ڈی شفٹ ہو گئی ہیں۔ سیکنڈ یہ تھا کہ کچھ وارڈیں تھیں تو موجود، لیکن سٹاف کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے وہ نان فنکشنل تھی، بند تھی۔ تو لیکن چونکہ پیشنٹس کا فلو تو بہت زیادہ تھا، اکثر پیشنٹ کو جو ہے نا ایڈمیشن ریفیوزل ہوتا تھا، یا کئی دفعہ جو ہے نا ایک بیڈ پہ 2 پیشنٹس ایکوموڈیٹ کرنے پڑتے تھے۔ یہ بھی ایک بڑا ہم نے ہائی لائٹ کیا کہ بڑا چیلنج ہے۔ تو پھر ہم نے یہ جو ابھی آپ نے جس وارڈ کا وزٹ کیا ہے اس میں جو پیڈیاٹک سرجری اور آرتھوپیڈک سرجری تقریباً 35 سے 40 بیڈز کا اپنے ہاسپٹل کے ریسورسز کے اندر رہتے ہوئے اس کا اضافہ کیا۔ دومیل نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہمارا یوٹیوب چینل۔